खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अफगान तालिबान ने ट्रंप के मुंह पर जनाटेदार थप्पड़ रसीद कर दिया है। ट्रंप के हालिया बयान की धज्जियां बखेर कर रख दी गई हैं, जिसके बाद एक नया खदशा पैदा हो गया है कि अब अफगान अमन अमल में रूस भी कूद पड़ेगा। क्या तालिबान ने मौका देखकर चौका मारा है? क्या अमरीकी सदर पर इसकी अपनी ही चाल उल्टी पड़ गई है? मुस्तकबिल में अफगानिस्तान की सरजमीन किस किस्म के मसाइल का शिकार हो सकती है, या फिर अमन की किरण अफगानिस्तान में जगमगाना शुरू हो चुकी है? आज की इस अहम वीडियो में अफगानिस्तान और अमेरिका के दरमियान जारी खींचातानी पर बात की जाएगी और आपको यह भी बताया जाएगा कि कैसे रूस ने चंद दोस्त ममालिक के कहने पर अमेरिका को चारों खाने चित कर दिया है। तो हम आगे बढ़ने से कबल हस्बे रिवाज चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी जरूर दबा दें ताकि आप रहें हर खबर से बाखबर। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, आप सब इस बात से अच्छी तरह बाखबर होंगे कि साल 2020 के शुरू में अमरीकी सदर ने अफगान तालिबान से अमन मुआहदा तय किया था। मुज़ाकरात के जरिए चंद मुत्तफ़िक़ा शराइत पर अमल दरामद करना ही इस मुआहदे की जमानत था। ताहम अफगान अमल में रुकावटें डालने के लिए भारत और अशरफ गनी की हुकूमत सरगर्म हो गई, जिसके बाद तालिबान ने रूह गर्दानी करते हुए चंद दिन इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी की। मगर पिछले चंद दिनों से अफगान तालिबान ने न सिर्फ जंगबंदी पर अमल किया बल्कि वो अपने वादे के मुताबिक अमन मुआहदे पर कायम है। लेकिन इस दौरान एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने सारी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। इत्तलात के मुताबिक अमेरिका और यूरोप समेत दीगर ममालिक के इत्तेहाद से बनने वाली इत्तेहादी फौज यानी नेटो ने अफगान अमन अमल के हवाले से बड़ा ऐलान कर दिया है। गुज़श्ता रोज नेटो के सरबराह और अमेरिका के मुस्तकिल मंदूब ने अफगानिस्तान में अमेरिकी फौजियों के इनखला को मुस्तरद कर दिया है कि बेली हैचिसन ने मीडिया में आने वाली इन खबरों को मुस्तरद करते हुए कहा कि हालिया अमरीकी सदारती इंतखाबात से पहले अफगानिस्तान से अमरीकी फौजें चली जाएंगी। अगर आप गौर करें तो नेटो में अमरीकी हुकूमत के नुमाइंदे का ये मौक़िफ़ इस बात को वाज़े कर रहा है कि अमरीका और तालिबान के दरमियान कतर में जो मुआहदा हुआ था उसकी कोई हैसियत नहीं है। प्यारे दोस्तों, अमरीका ने तालिबान के साथ मुआहदा करके दुनिया को ये पैगाम दिया कि वो अफगानिस्तान में अमन व सलामती के क़याम के लिए तालिबान जैसे ग्रोहों से मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठ सकता है। दूसरी तरफ ये कि तालिबान के अंदर अमेरिका मुखालिफ ग्रोहों को भी घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। अमेरिका ने तालिबान वाशिंगटन मुआहदे को सामने रखकर डोनाल्ड ट्रंप के मसखशुदा चेहरे को भी अबतर बनाकर पेश करने में कामयाबी हासिल कर ली है। और इससे एक और बात भी खुलकर सामने आ चुकी है कि अमेरिका अफगानिस्तान में सिर्फ अफगान इशू की वजह से दाखिल नहीं हुआ था। अफगानिस्तान की स्ट्रेटेजिक अहमियत, बिलखसूस रूस और चीन की हमसायगी ऐसा बुनियादी मुहर्रक है जो अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला को कभी मुमकिन नहीं बना सकता। अमरीका ने तालिबान के अंदर जहां एक अपना हमदर्द हल्का बना लिया है, वहीं दाइश को लॉन्च करने में भी अमरीका सबसे आगे है। अफगानिस्तान में सियासी मसाइल हो या सलामती का मसला, ड्रग माफिया का मसला हो या एनर्जी के इंतकाल का गेटवे, अमरीका कभी भी इस मुल्क को अपने हाल पर नहीं छोड़ेगा। अमरीका अफगानिस्तान में पैंतरे बदल बदल कर मौजूद रहेगा और इसका खमियाजा अफगानिस्तान और अफगानिस्तान के हमसाया ममालिक को भुगतना पड़ेगा। नेटो में अमरीका के मुस्तकिल नुमाइंदे ने अमरीकी फौजों के फौरी इनखला को मुस्तरद करते हुए एक बार फिर कह दिया है कि अमरीका ऐसा हाथी है जिसके दिखाने के दांत और हैं और खाने के और हैं। ताहम आलमी माहिरीन हालात को बदलता हुआ भी देख रहे हैं। ट्रंप इंतजामिया की जानिब से की जाने वाली बेवकूफियां एक दिन अमरीका को ले डूबेंगी। हाल ही में अमरीकी सदर ने एक बेवकूफी की जिसमें ट्रंप ने अफगान तालिबान को रकूम फ्राहम करने का इल्जाम रूस पर लगाया और अब ये इल्जाम ट्रंप के गले पड़ चुका है। नाज़रीन ग्रामी, अफगान तालिबान तहरीक ने अमरीकी मारूफ अखबार न्यूयॉर्क टाइम की रिपोर्ट के हवाले से धमाका खेज इंकिशाफ किया है। अखबार की रिपोर्ट में दावा किया गया था कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को इस बात का इल्म था कि रूस ने तालिबान तहरीक को माली रकूम अदा की ताकि वो अमरीकी फौजियों को निशाना बनाकर उन्हें हलाक करें। गोया तालिबान की सियासी क़यादत ने इस हकीकत से पर्दा उठाकर ट्रंप के मुंह पर जनाटेदार थप्पड़ रसीद किया है। तालिबान तहरीक के साबिक तर्जुमान मुल्ला मुनान न्याज, जो कि मुल्ला उमर के दौर में इस तहरीक के सरकारी तर्जुमान थे,
انہوں نے بتایا کہ روس کی جانب سے معاوضوں کا سلسلہ 2014 سے یعنی ٹرمپ کے صدر بننے سے 2 برس قبل سابق صدر براک اوباما کے دور سے شروع ہو گیا تھا، اور روسی انٹیلیجنس نے افغانستان میں امریکی افواج اور داعش پر حملے کرنے کے لیے طالبان تحریک کو مالی رقوم کی ادائیگی کی، اور یہ سلسلہ 2014 سے اب تک جاری و ساری ہے۔ اس بیان نے ٹرمپ سمیت امریکی انٹیلیجنس کی حالیہ رپورٹ کو نیست و نابود کر دیا ہے۔ امریکی انٹیلیجنس کی رپورٹ میں درج تھا کہ روس نے افغان طالبان کو رقوم دی تاکہ وہ امریکی فوجیوں کو قتل کریں۔ اس رپورٹ میں کئی برس کا جائزہ لیا گیا ہے جن کے دوران روس نے افغان طالبان کو مختلف نوعیت کی امداد پیش کی، اس میں مالی معاونت بھی شامل ہے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں اس بات کا ذکر بھی کیا گیا کہ امریکی انٹیلیجنس کے ذمہ داران یہ سمجھتے ہیں کہ روسی عسکری یونٹ نے افغان طالبان سے روابط رکھنے والے مسلح عناصر کو معاوضے پیش کیے جن کا مقصد امریکی فوجیوں سمیت اتحادی افواج کو نشانہ بنانا اور ہلاک کرنا تھا۔ کہا جا رہا ہے کہ اس رپورٹ نے امریکہ کے اندر بھونچال پیدا کر دیا ہے اور ٹرمپ انتظامیہ کافی مشکلات کا شکار ہو چکی ہے۔ کھوجی ٹی وی دیکھنے اور سننے والے پیارے پاکستانیوں، یہاں آپ کو مسٹر ٹرمپ کی ایک اور مشکل کے حوالے سے بھی بتاتے چلیں کہ امریکی ریسرچ انسٹی ٹیوٹ نے گزشتہ روز ایک نئی رائے شماری کے نتائج جاری کیے جن کے مطابق زیادہ تر امریکی شہری صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس طرز عمل سے ناخوش ہیں اور انہیں ایک کمزور اور بے وقوف صدر مانتے ہیں۔ سروے نے 16 سے 22 جون کے دوران جو رائے شماری کی تھی اس سے یہ پتہ چلا ہے کہ صرف 12% امریکی اپنے ملک کو چلانے کے طریقے سے مطمئن ہیں، جبکہ 87% اس سے مطمئن نہیں ہیں۔ سروے کے نتائج سے پتہ چلتا ہے کہ امریکیوں کی تعداد جو اپنے ملک کو چلانے کے طریقے سے مطمئن تھے ان کی تعداد اپریل میں 19% تھی، جبکہ یہ تعداد کم ہو کر 12% تک پہنچ چکی ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق سروے میں شامل 87% افراد رجسٹرڈ ووٹرز ہیں۔ انہوں نے اپنے ملک کو چلانے کے طریقے سے عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ حالیہ سروے میں اس بات کا بھی انکشاف ہوا ہے کہ اگر اسی وقت انتخاب ہو جائیں تو جو بائیڈن 54% جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو صرف 44% ووٹ ملیں گے، اور اس طرح ڈونلڈ ٹرمپ بہت بڑے فرق سے ہار جائیں گے، یعنی جو بائیڈن ڈونلڈ ٹرمپ سے 9.5% آگے ہیں۔ رائے شماری کرنے والوں میں سے 42% نے ٹرمپ کو بے وقوف صدر قرار دیا، 11% نے انہیں ایک کمزور صدر کے طور پر بیان کیا، اور صرف 37% نے انہیں اچھے صدر کے طور پر بیان کیا۔ اس سروے نے ٹرمپ کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا ہے، اور یہ امر واضح ہوتا جا رہا ہے کہ جیسے جیسے امریکی صدارتی الیکشن قریب آ رہے ہیں ٹرمپ کی مقبولیت میں ویسے ویسے کمی آ رہی ہے، جو یقینی طور پر ٹرمپ اور ان کے حامیوں کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ تاہم یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس تنزلی کی اصل وجہ ٹرمپ کی ناکام پالیسیاں ہیں جو انہوں نے اپنے دور اقتدار میں عوام پر مسلط کرنے کی کوشش کی ہے۔ معزز دوستو، دوسری جانب امریکہ میں نسل پرستانہ رویے اور جارج فلائیڈ کے قتل نے حالات یکسر بدل کر رکھ دیے ہیں۔ اگر امریکی صدر جارج فلائیڈ قتل کیس کو دانشمندی سے ہینڈل کرتے تو یقیناً آج نتائج کچھ اور ہوتے، لیکن ٹرمپ نے اس معاملے میں بھی عقل و دانش کا سہارا نہیں لیا اور جذباتی فیصلوں نے نوبت یہاں تک پہنچا دی ہے کہ سیاہ فام انگریزوں کا احتجاج ایک تحریک میں بدل چکا ہے، اور ایسا صرف امریکہ میں نہیں ہو رہا، یہ تحریک امریکہ سے نکل کر پورے یورپ میں پھیل رہی ہے، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس کا دائرہ کار پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ اور اگر ایسا ممکن ہوا تو پھر امریکی حکام کو سیاہ فام انسانوں کے لیے ایک بل پاس کرنا ہوگا جس میں انہیں وہی حقوق حاصل ہوں گے جو سفید فام شہریوں کو دیے جاتے ہیں۔ امریکی سرمایہ دارانہ نظام بھی بری طرح سے تباہی کا شکار ہے۔ قاتل مرض نے امریکی ہیلتھ سسٹم کی کلئی بھی کھول کر رکھ دی ہے، اور ٹرمپ کی تمام تر ناکام پالیسیوں کا پردہ چاک ہو چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی عوام اب ٹرمپ سے نفرت کر رہی ہے۔ رواں سال ہونے والے صدارتی انتخابات پھر سے امریکی عوام کے لیے امید کی کرن لے کر آئے ہیں، اور اب وہ اس چانس کو مس نہیں کرنا چاہتے اور کھل کر اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں، جسے امریکی صدر نے بھی محسوس کر لیا ہے، اور اب وہ انتخابات سے متعلق جذباتی بیانات دے کر امریکی عوام کو ساتھ ملانے کی جدوجہد میں مصروف ہے، مگر وہ اس جدوجہد میں کامیاب ہوتے دکھائی نہیں دے رہے، یعنی شکست ٹرمپ کا انتظار کر رہی ہے۔ دوستو، اگر آپ واقعی اس ویڈیو سے اپڈیٹ ہوئے ہیں تو اس ویڈیو کو اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا، اپنے پیاروں کا
گرد و نواح کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔